नाज़रीन, एक तरफ पार्लियामेंट में बजट पास हो गया जिसके ऊपर बात बन नहीं रही थी, वो बात बनती हुई नजर आई, लेकिन बात फिर वहीं खत्म होती है कि अपोजिशन एक तरफ और हुकूमत एक तरफ नजर आ रही है। अज़्म इस्तेहकाम के मामले के ऊपर भी इसी तरह की कुछ डिवीजन नजर आई। हुकूमत और ऑपरेशन में कुछ मामला पाकिस्तान के लिए लाजिम व मलजूम है करना, उन मामला के ऊपर भी डिवीजन आना क्या हुकूमत की जिम्मेदारी है या फिर अपोजिशन की हरदर्मी है, ये सवाल हर कोई पूछ रहा है। लेकिन एक बात तो तय है कि ऑपरेशन के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केपी की हुकूमत से मौक़िफ़ तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है। सुने बैरिस्टर साहब ने। हम इस बात से भी इनकार नहीं कर सकते कि खित्ते की इस जंग में खैबर पुख्तनख्वा अकेला नहीं लड़ रहा, पूरी रियासत पाकिस्तान हमारे साथ इस जंग में शरीक है और रियासत पाकिस्तान की जानिब से पाक फौज इस जंग में शरीक है। फौजी ऑपरेशन के हवाले से कोई ऐसा नया फैसला नहीं किया गया, वही जो पुरानी कार्रवाइयां चल रही हैं वही चल रही हैं। ये बिल्कुल बेबुनियाद प्रोपेगेंडा था। बदकिस्मती से वफाकी हुकूमत की नाअहली और नालायकी ने इस प्रोपेगेंडे को न सिर्फ खैबर पुख्तनख्वा के खिलाफ इस्तेमाल किया बल्कि पाक फौज के खिलाफ भी इस्तेमाल किया। फौज और अवाम के दरमियान में मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा करने की कोशिश की। मैं उसकी तरदीद भी करता हूं, मजम्मत भी करता हूं। हुकूमत की तरफ से मिस हैंडल किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बारहा ये बात कह दी। ऊपर से ख्वाजा आसिफ साहब के जो बयानात हैं वो भी हम लोगों के सामने है, लेकिन एक तरफ ये तो दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में दरारें पड़ती हुई नजर आ रही हैं। वहां मरवत साहब शिबली साहब के बारे में और फवाद चौधरी शिबली साहब के बारे में कुछ कहते हुए नजर आ रहे हैं। ट्वीट्स के अंदर एक दूसरे को बाकायदा तौर पर पार्टी के अंदर कब्जा करने के इल्जामात भी लग रहे हैं। तीसरी तरफ उमर अयूब साहब इस्तीफा देते हैं, इस्तीफा वापस होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौक़िफ़ मुख्तलिफ होते हैं और मौक़िफ़ मुख्तलिफ होने की वजह से सवालात उठना शुरू हो जाते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के ना होने की वजह पर मुख्तलिफ सिमतों के अंदर तमाम लीडरान जो हैं वो चलना तो नहीं शुरू हो गए। ये अहम सवाल के हवाले से आज हम बात करेंगे। सबसे पहले सेगमेंट में लतीफ़ खोसा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, मंजे हुए कानूनदान है। बहुत शुक्रिया खोसा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। खोसा साहब, एक तो मरवत वर्सेस शिबली वर्सेस फवाद चौधरी, ये एक सिचुएशन हमें बड़ी सामने नजर आ रही है। दूसरा, अज़्म इस्तेहकाम के ऊपर मीटिंग के अंदर कुछ और, बाहर आके मामला कुछ और होता है। तीसरा, उमर अयूब साहब का इस्तीफा आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फैब्रिक है वो उखड़ता हुआ नजर आ रहा है। एक डिवीजन बड़ी क्लियर होते हुए नजर आ रही है। ऐसा क्यों हो रहा है खोसा साहब? देखें, दैट शोज हाउ वाइब्रेंट एंड रोबस्ट द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। ये तो मैं समझता हूं कि हमारी ये जमात की जो हमागिरी है उसकी ये मैं समझता हूं कि ये ताकत का मजहर है। जहां तक ताल्लुक है, कोई आप कह रही हैं कि इफ यू थिंक दैट दे आर गोइंग टू बी एनी डेंट्स या कोई ऐसा जो है कोई इस्तीफे हैं, नाराजगी है, कोई ऐसी बात नहीं है। यू नो व्हाट, मैं आपको बताऊं, ये हुआ यूं है कि क्योंकि हमने जो है जाहिर है कि हमें वोट जो मिले हैं, सीधी सी बात है, विदाउट मिन्सिंग एनी वर्ड्स, ये इमरान खान का वोट था जो 8 फरवरी को मिला है। मैं कहूं मैं अपनी ताकत से 45,000 वोटों से जीत गया हूं, तो आई एम मेकिंग अ फूल ऑफ माई सेल्फ। देखें, इसी तरह जितने 1.5, 2 लाख, 3 लाख हमने वोट्स लिए हैं, ये सीधी सी बात है, ये इमरान खान को वोट मिले हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट मिले हैं। ना हमें कैंपेन करने की इजाजत दी गई, ना हमें जलसे की इजाजत दी गई। हम तो उस दरिया के समंदर से अबूर होकर जो है, और अब ये अवाम ने अपना आप को मुसल्लम करवा के अपनी ताकत का मजहर दिखाया कि आप यू आर नोबडी टू प्रिवेंट अस फ्रॉम वोटिंग फॉर आवर चॉइस। सो ये तो बदकिस्मती है ना कि 8 फरवरी का मैंडेट को जो है जिस अंदाज से हमारी 100 नशिस्तें जो है ओवरटर्न कर दी गई फॉर्म 47 के जरिए, हम आज ऑपोजिशन में बैठे हैं। वगरना बेसिकली तो हमारे पास 2/3 होती। अब 17 सीटों वालों को जिता दिया। तो ये फ्रस्ट्रेशन जो है ना, मेरे वर्कर की फ्रस्ट्रेशन ये है कि हमने आपको वोट दिए थे कि इमरान खान को हमारी क़यादत आप जो है उनको बाहर लाएंगे और उनको क़यादत सौंपेंगे और वो हमारी रहनुमाई करेंगे, वो हमारे इस मुल्क को जो है बागडोर संभालेंगे और वो हमारे बच्चों के मुस्तकबिल और हमारी धरती माँ को संवारेंगे। ये बेसिकली हमारे वोटर ने हमें मैंडेट दिया, वोट दिया। अब उसकी फ्रस्ट्रेशन बढ़ती जा रही है। हमने बार बार ये कहा कि बस अनकरीब होने वाला है। यू नो, पॉलिटिशियंस आर अ क्वेश्चन। हम यकीन करें कि हम वो शॉक ऑब्जर्वर हैं बिटवीन द मॉब एंड द स्टेट।
تو ہم جو ہے ریگولیٹ کرتا ہے پالیٹیشین صاحب ہمیشہ پولیٹیکل پارٹی اسٹریٹ. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, پولیٹیشینز ہمیشہ شاک ابزاربرز ہوتے ہیں تاکہ جو کام کرنے والے ہیں وہ ہوتے چلے جائیں اور کوئی موب جو ہے وہ اس کے اندر رکھنا نہ ڈال سکے. لیکن کچھ عرصے سے پی ٹی آئی پر یہ الزام بھی لگ رہا ہے کہ وہ شاک ابزاربر کی بجائے شاک کریٹر بنی ہوئی ہے, یعنی عزم استحکام کے اوپر بڑے آرام سے معاملہ سیٹل ہو سکتا تھا. ابھی بیرسٹر سیف نے بڑے آرام سے کہا ہے کہ اس بات سے انکاری نہیں ہے کہ اس جنگ میں کے پی کے اکیلا نہیں لڑا, پوری ریاست پاکستان ہمارے ساتھ ہے. دہشت گردی کے خلاف اس جنگ میں ریاست کی طرف سے پاک فوج قربانیاں دے رہی ہے. یہ کوئی نیا آپریشن نہیں بلکہ پرانا ہی چل رہا ہے. یہ بے بنیاد پروپیگنڈا تھا. بدقسمتی سے وفاقی حکومت کی نااہلی اور نالائکی سے اس پروپیگنڈے کو نہ صرف کے پی کے خلاف استعمال کیا گیا بلکہ فوج کے خلاف بھی استعمال کیا گیا. اب صورتحال اتنی کشیدہ ہو گئی تھی, آپ کو یاد ہے عزم استحکام کے میٹر کے اوپر بھی آپ بہت بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں کہ ہول آف دا نیشن اپروچ کچھ معاملات کے اندر چاہیے ہی چاہیے ہوتی ہے, اس سے آپ ادھر ادھر نہیں ہو سکتے. تو وہ شوق کیوں کریٹ کیا گیا؟ شاید اپنے سی ایم کے ساتھ بیٹھ کر سارے لیڈرز پاکستان تحریک انصاف کے بات کر لیتے تو کچھ کلیئرٹی آ جاتی. دیکھیں بڑی کلیئرٹی ہے. میں اس وقت اسی دن پارلیمنٹ میں موجود تھا جس دن یہ عزم استحکام کا جو ہے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے. اس میں ہم نے جو ہے پارلیمانی کمیٹی نے متفقہ طور پر ہم نے کہا کہ چیف منسٹر سے پوچھتے ہیں کہ بھائی تم موجود تھے, ہاؤ کم یہ عزم استحکام یہ جو ہے آپریشن ہوا ہے. اور آپ یقین کریں کہ جو بارڈر ہمارے ایریاز کے جتنے قومی اسمبلی کے ممبران تھے جو وہاں ریپرزنٹیٹیوز موجود تھے وہ سارے جو ہے چیخ رہے تھے, برہم کناں تھے کہ ہمارے گھروں کو مسمار کیا جا رہا ہے اور یہ ایسی جو ہے عدم استحکام کی جو ہے وہاں کیفیت پیدا کی جا رہی ہے کہ ہمارے کاروبار تباہ ہو رہے ہیں. I'm sorry I'm cutting you short, but یہاں آپ کے گورنمنٹ کے official, کے پی کے گورنمنٹ کے official کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے, بالکل ٹھیک ہو رہا ہے, یہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی. آپ کچھ اور کہہ رہے ہیں, دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے دیتے. دیکھیں آپ بالکل آپ خدا را سیاق و سباق سے ہٹ کے بات نہ کریں, چونکہ میں تو اس کا انسائیڈر بھی ہوں اور موجود تھا میں اس میں. جی چیف منسٹر نے بعد میں جا کے ہماری اس احتجاج کے بعد جا کے خود ملاقات کی ہے بانی ہمارے قائد عمران خان صاحب کے ساتھ, اور پھر باہر نکل کے جیل سے انہوں نے ببانگ دوہل بڑا واضح کہا کہ کوئی ایسی اپروول آپریشن کی نہیں دی ہے ہم نے, وہاں صرف یہ بات ضرور ہوئی تھی لیکن اس کے علاوہ کوئی ایسا آپریشن کا جو ہے ایپیکس کمیٹی نے فیصلہ نہیں کیا. اور پھر ہم نے جب احتجاج کیا تو خواجہ آصف جو جیلی ڈیفنس منسٹر ہے, کیونکہ وہ ریحانہ ڈار سے بری طرح ہارا ہوا ہے اور کہتے تھے کہ شرم نہیں آتی ہے, اور شرم بھی ہوتی ہے, حیا بھی ہوتی ہے. شرم حیا تو ان کو نہیں آتی ہے کہ ہارنے کے باوجود پتہ نہیں کس زوم سے اور کس منہ سے وہ وہاں بیٹھتے بھی ہیں اور بڑی لمبی لمبی باتیں بھی کرتے ہیں. اور وہاں وہ آئے اور پھر اعظم نذیر تارڑ ہمارے ساتھ آئے, کیونکہ ہم نے جو ہے بائیک آؤٹ کیا تھا, ہم باہر چلے گئے تھے, واک آؤٹ کر کے گئے تھے. ہم نے پریس میڈیا کو جا کے ایڈریس کیا ساروں نے, اور اس کے بعد جب ہم ہاؤس میں آئے تو یہ لوگ ہمارے پاس آئے اور انہوں نے کہا جی غلط فہمی ہے. ہم نے کہا کوئی آپریشن فوجی بغیر پارلیمان کی منظوری کے نہیں ہو سکتا. This was mishandled by the government, in other words. This was mishandled by the government. ویسے بھی آپریشن نہیں, اسٹریٹجی ہے. لیکن کھوسا صاحب 5th August 2021 نیشنل ایکشن پلان کو ریوائز کیا. کو ریزسٹنس ہوگی. آپریشن کا لفظ جو ہے مت استعمال کریں فور گاڈ سیک. اگر آپ نے جو ہے نیشنل ایکشن پروگرام کا آپ نے اس کا جو ہے خد و خال کو سٹریم لائن کرنا ہے, جو اے پی ایس کے بعد ہوا تھا جس پہ قوم کا کنسنسس ہوا تھا, تو پھر خدا را آپ جو ہے بیٹھ کر یہ کنسنسس پیدا کر کے, اور پھر جہاں سب سے زیادہ آپ کہتے ہیں کہ کے پی کے میں آپ کو ضرورت ہے تو پھر آپ اسمبلی اور پارلیمان سے لیں, پروونشل اسمبلی سے لیں, پروونشل گورنمنٹ سے لیں. آپ کا کیا خیال ہے کہ پنجاب میں کم ہے دہشت گردی؟ یہاں آماد گاہیں زیادہ ہیں. یہاں اگر آپ دیکھ لیں تو آپ کی ساری دہشت گرد تنظیمیں یہاں سے ہیں, پنجاب سے. آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے, یہاں ایکشن بھی اتنا ہوتا ہے, اور انفارچونیٹلی جو سی ٹی ڈی ہے یہاں کی تگڑی ہے, کے پی کے اور بلوچستان کی تگڑی ہونی چاہیے بٹ وہ نہیں ہے. آئی ہیو دا نمبرز اینڈ دے آر ویری ڈسمل.